बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे वीरे दोस्तों मेरी तरफ अस्सलाम वालेकुम। तो जी मैं हादी जान डे अपना वाक करन ते जनाब तुहानू सुबह सुबह के जोड़े हसीन मनाजर ने ना वो जनाब तुहानू दिखावांगे। तो बड़े खूबसूरत ने, धुंध शुंध पैन डई है तो धुंध भी जी ना अपने जोरों के उपर है। तो थोड़ी दूर जाके जरा ना वो जनाब असी वहाने तुम वेख सकते हो जितों असी गुजरन डे है जनाब। धुंध बड़ी ज़बरदस्त पई है तो बहुत ज़्यादा धुंध पई है। धुंध की वजह तो जनाब अपना बड़ी ठंड लगन डई है। तो यह जनाब तुम वेख सकते हो असी बाहर जो एक्सरसाइज वाली प्लेस असी उस साइड पर आ गए हैं। तो हुण इंशाअल्लाह असी एक्सरसाइज करांगे। हादी साहब की हाल है तुहाडा? ते हादी साहब अज तुसी किधर आए हो? सैर करने, वाक करने आए हो। तो आज आपने सपारा पढ़ लिया कि नहीं? हाँ, पढ़ लिया। कितने सपारे आपके कंप्लीट हो गए हैं? माशाल्लाह से तो 4 हो गए। 4 हो गए माशाल्लाह जी। और अब कौन सा पारा आपने पढ़ना आगे से? 5वां। अच्छा, 5वां पारा आपने पढ़ना है। तो 5वें पारे का क्या नाम है? जी जी जल्दी बताए, आपके 5वें पारे का क्या नाम है? सायाकुलू। माशाल्लाह जी। अल्लाह ताला आपके इल्म के अंदर जो है ना वो इजाफ़ा फरमाए और आपको ज़्यादा से ज़्यादा दीनी तालीम जो है ना वो हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। ये देख सकते हैं मेरे पीछे ये काफ़ी धुंध पड़ी हुई है। ये देखें ये मनाज़र आपको मैं दिखाता हूँ सूरज का सीन जी। ये देखें ये सूरज का नज़ारा जी। ये मेरी बैक साइड पे जो ना आपको सूरज नज़र आ रहा है। तो सुबह के तकरीबन 7 बज गए हैं। तो सुबह सुबह हम दोनों ने नमाज़ पढ़ी। नमाज़ पढ़ने के बाद मस्जिद में कुरान पाक की तिलावत की और तिलावत करने के बाद हमारा दिल किया जनाब सैर करने को। हम सैर करने के लिए आ गए। तो आज मेरा बेटा साथ है तो कह रहा था कि पापा आज आपने पंजाबी में बात नहीं करनी, आज आपने उर्दू बोलनी, आज मैं साथ हूँ। तो मैंने कहा ठीक भाई, आपने मुझे कहा पंजाबी ना बोले, इसकी क्या वजह है यार? ये तो हमारी मादरी ज़बान है, तो आपने मुझे उससे रोक दिया। मुझे अच्छी तरह पंजाबी बोलनी नहीं आती ना, इसलिए मैंने कहा था। अच्छा ठीक है जी। ये देखिए जनाब सुबह सुबह का कितना हसीन और प्यारा मंज़र। बहुत ज़्यादा धुंध पड़ चुकी है और आज मैं आपको सैर करवाऊँगा थोड़ी सी। इस साइड पे दरबार है, वहाँ थोड़ी देर के लिए जाते हैं, वहाँ जाके देखते हैं कि वहाँ दरबार में क्या क्या जो है वो चीज़ें जो हैं वो देखने के लिए, या वहाँ कौन कौन सी जो है ना वो सहूलतें हैं। तो आज आपको मैं दिखाता हूँ। ये जनाब बहुत पुराना जो है ना इस गांव का डेरा है। ये हम जा रहे हैं जनाब दरबार शरीफ की तरफ। तो हमारे इस गांव में तकरीबन 5 से 6 जो है ना वो दरबार है। तो इंशाल्लाह आपको साथ वाला जो गांव है भट्टे शरीफ, वहाँ भी एक दरबार है बाबा मोतियों वाली सरकार। तो आपको वहाँ के भी जो है ना वो मनाज़र दिखाऊंगा। ये देखें जी ये बहुत प्यारा व्यू है, ये दरबार का जो रास्ता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ दरबार शरीफ का प्यारा मंज़र। ये जनाब ये देख सकते हैं आप, बहुत प्यारा। ये देखें जी ये दरबार शरीफ का हसीनो जमील नज़ारा। यहाँ ये फूल लगे हुए हैं माशाल्लाह। बहुत यहाँ लोग आते हैं, बहुत भारी तादाद में आते हैं। ये आप देख सकते हैं ये कितना खूबसूरत मंज़र है माशाल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब की हाल है? ठीक हो माशाल्लाह। बुजुर्गों के नाल मुलाकात की जा रही है। अच्छा जी मलिक साहब बुजुर्गों का की नाम है तुहानू पता है? माशाल्लाह जी बुजुर्गों का नाम है बाबा सखी सरवर साहब रहमतुल्लाह अलैह। ए जनाब उन्हों का अपना मज़ार शरीफ है। तो माशाल्लाह लोग जड़ियाँ इत्थे मन्नतां मंगते हैं अल्लाह ताला उन्हों दी मुरादां पूरियां करदा है। अल्लाह अपने वलियां दे तुफैल जनाब वो मुरादां पूरियां करदा। देखो जी बहुत ही खूबसूरत दरबार का मंजर
ਇੱਥੇ ਲਾਈਟਿੰਗ ਦਾ ਵੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਸਿਪਾਰੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਤਲਾਵਤ ਜਿਹਨੇ ਕਰਨੀ ਉਹ ਕਰੇ। ਇਹ ਜਨਾਬ ਗੱਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਾਗੀ ਪਾਣੀ ਉਹ ਚਰਾਗੀ ਪਾਏ। ਆਦੀ ਇਹ ਪਕੜੋ ذرا। بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے جناب دربار شریف دے اوپر جڑا نلکا لگایا ہے، اے جناب اے میرے بیک سائڈ تے ویکھ سکدے ہو، نال موٹر بھی لگی ہوئی ہے جی۔ کیا چیز ہے آدھی؟ کہاں ہے املی؟ ہاں یہ املی کے درخت جی، یہ گلاب، امرود، جامن اور اس کے علاوہ شہتوت اور پیپل اور اس کے علاوہ یہ ڈالی کے درخت، اور یہ آپ کو میں دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں کتنا خوبصورت گٹا ہے، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت پیارا انتظام، دیکھ کے دل خوش ہو گیا جی۔ یہ وسیع و عریض مزار شریف، اور اس کا رقبہ بھی ماشاءاللہ تقریباً ٹھیک ہے۔ یہ جناب یہ ابھی دھند کی وجہ سے سورج نظر نہیں آ رہا، یہ دیکھیں، ہاں دیکھو جناب ذرا اس کو ہینڈ پمپ کو ذرا تھوڑا سا پش اپ کرو، ہاں پانی چل رہا ہے جی، ودیا ہو گیا۔ یہ دیکھیں جناب آپ کو تقریباً یہ پیپل کا درخت ہے، یہ بہت بڑا درخت ہے اور بہت ہی یہ گھنا اور خوبصورت ہے، بہت قداور جو ہے نا یہ درخت ہے۔ یہ پیچھے دربار شریف کے ساتھ ملحقہ جو ہے نا وہ زرعی رقبہ، یہ جی آج کا ہمارا چھوٹا سا جو ولاگ ہے نا وہ ہم نے کمپلیٹ تقریباً کر لیا ہے۔ آپ کو دربار شریف کی اس سائڈ پہ ذرا تھوڑا سا نظارہ کروا دوں جناب، یہ دیکھیں جی ہادی، مزہ آیا؟ کیا کیا مزہ آیا؟ کس چیز کا مزہ آیا؟ دربار کی چیزیں دیکھنے کا۔ اور کس چیز کا مزہ آیا؟ اور سیر کرنے کا۔ اچھا سیر کرنے کا مزہ آیا، اس کا مطلب آپ روز میرے ساتھ آیا کریں گے سیر کرنے کے لیے۔ چلیں جی، یہ اب آپ کو نا یہ دیکھیں یہ سورج نکل رہا ہے جی، وہ دیکھیں وہ سورج، یہ میں آپ کو تھوڑا سا زوم کر کے دکھاتا ہوں، یہ جی یہ صبح کا حسین اور خوبصورت منظر۔ اب جناب دربار شریف پہ حاضری کے بعد ہم جا رہے ہیں تھوڑا واپس، اور اس کے بعد ایکسرسائز کریں گے۔ تو ایکسرسائز کا جو ہے نا وہ اپنا ہی ایک مزہ ہے، اس سے سارا دن جسم جو ہے نا وہ چاق و چوبند رہتا ہے، اور سارا دن جو ہے نا وہ باڈی کے اندر جو ہے نا وہ سستی بالکل نہیں آتی۔ تو یہ دیکھیں صبح کی سیر، بہت ٹھنڈ، اور ٹھنڈ میں بھی جو ہے نا وہ اپنا لو جی، یہ آپ کو میرے پیچھے دھند جو ہے نا وہ نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیں جناب، یہ میرے پیچھے بیک سائڈ پہ یہ ڈیرا۔ اچھا جی، جو بھی میرے دوست مجھے میرے اس ولاگ کو دیکھ رہے ہیں، اپنا پنجابی ولاگ، وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں گھنٹی کا جو بٹن ہے اس کو بھی دبا دیں، تاکہ میری آئندہ کی جو ویڈیوز ہیں نا ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اور کل تک کے لیے سب دوستوں کو اللہ حافظ۔